पंजाब में इक्तदार नई हुकूमत को सौंपने की तैयारियां। सूबाई असम्बली का इजलास आज सुबह 10 बजे तलब। स्पीकर सब्तैर खान 9 मुंतखब अरकान से हल्फ लेंगे। नून लीग की पंजाब में 178 नशिस्तें, आज़ाद मिलाकर तादाद 196 हो गई। नून लीग को मखसूस 36 और अकलियत की 5 नशिस्तें मिली हैं। पीपल्स पार्टी की जनरल नशिस्तें 10, 3 मखसूस मिलाकर तादाद 13 हो गई। काफ लीग की 8 जनरल और 2 मखसूस मिलाकर नशिस्तें 10 हो गई। इस्तेहकाम पाकिस्तान की जनरल नशिस्त 1, 4 आज़ाद मिलाकर तादाद 5। पंजाब में हुकूमत बनाने के लिए 186 नशिस्तें दरकार। नामजद वज़ीर आला मरियम नवाज आज पंजाब की पार्लिमानी पार्टी के इजलास की सदारत करेंगी। कौमी असम्बली का इजलास 28 या 29 फरवरी को बुलाए जाने का इम्कान। वज़ारत उज़्मा के लिए शहबाज शरीफ इत्तेहादी जमातों के उम्मीदवार, आज़ाद उम्मीदवार उमर अयूब से मुकाबला होगा। इफ्तिताही इजलास में स्पीकर राजा परवेज अशरफ 9 मुंतखब अरकान से हल्फ लेंगे, जिसके बाद स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होगा। वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए ऐवान को 2 हिस्सों में तकसीम किया जाएगा। 336 के ऐवान में वज़ीर आज़म बनने के लिए 169 अरकान के वोट दरकार होंगे। सिंध असम्बली का इजलास 24 फरवरी को दिन 11 बजे तलब। मखसूस नशिस्तों के ऐलान के बाद पीपल्स पार्टी 113 नशिस्तों के साथ सर फहरिस्त, 36 नशिस्तों के साथ MQM का दूसरा नंबर। GDA के पास 2 जनरल, 1 खवातीन के मिलाकर कुल 3 नशिस्तें। जमात इस्लामी के पास 2 जनरल और 1 मखसूस नशिस्त। सिंध असम्बली के 9 आज़ाद अरकान का स्पीकर को खत। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलने तक इजलास ना बुलाने का मुतालिबा। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का इजलास 27 फरवरी को तलब किए जाने का इम्कान। गवर्नर निजी मसरूफियात के बायस छुट्टी पर चले गए। सूबाई असम्बली में खवातीन की 26 और अकलियतों की 4 नशिस्तें। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को खवातीन की 21 सीटें मिलने का इम्कान। नून लीग को 2 मखसूस नशिस्तें मिलेंगी। JUI 2, पीपल्स पार्टी को 1 मखसूस सीट मिलेगी। सुन्नी इत्तेहाद को 2 या 3 अकलियती नशिस्तें मिल सकती हैं। ऑपोजिशन को 1 अकलियती नशिस्त मिलने का इम्कान। पीपल्स पार्टी का गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के लिए नामों पर गौर। फैसल करीम कुंडी, शुजा खान, हुमायूं खान, मोहम्मद अली शाह और जाहिर अली शाह दौड़ में शामिल। बलोचिस्तान असम्बली का इजलास कब होगा, तारीख सामने ना आ सकी। नून लीग और पीपल्स पार्टी की सूबाई पार्लिमानी पार्टीज का इस्लामाबाद में मुश्तरका इजलास। वजारतों की तकसीम और दीगर अमूर पर तफसीली मुशावरत। मरकजी क़यादत के फैसलों के मुताबिक दोनों जमातों का मिलकर चलने पर इत्तेफाक। बलोचिस्तान से नून लीग के 9 मुंतखब अरकान असम्बली के साखदार से मुलाकात। सियासी सूरत हाल और हुकूमत साजी से मुतालिक अमूर पर तबादला ख्याल। निगरान हुकूमत का दौर में मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रहा। 11 जनवरी को IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के साथ स्टैंड बाय मुआहदे की मंजूरी दी। IMF की डायरेक्टर कम्युनिकेशन जूली कोजेक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा कि नई हुकूमत के साथ मुआशी इस्तेहकाम को यकीनी बनाने की पॉलिसी पर काम करने के मुंतजिर हैं। जूली का बानी PTI के खत के बारे में सवाल का जवाब देने से गुरेज। उनकी तरफ से आज एक खत जारी होगा और वो खत जो है वो IMF को जारी किया जाएगा। तो ये जो चोरी था मैंडेट, उसमें जमहूरियत नहीं चल सकती। अदारा जो है वो अगर अवाम के हक को जहाँ देखता है कि वाकई चोरी हुई है, वहाँ वो लोन उस मुल्क को नहीं दे सकता। IMF कर्ज देने का मुआहिदा मुबैना धांधली की तहकीकात से मशरूत करे। बानी PTI की जानिब से IMF को खत लिखा जाएगा। अडियाला जेल में साबिक चेयरमैन से मुलाकात के बाद सेनेटर अली जफर ने बताया, खत में IMF से मुतनाज़े हल्कों की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा करने के लिए कहा जाएगा। बैरिस्टर गोहर कहते हैं कि पहले भी IMF से कहा था कि साफ शफाफ इंतखाबात हों। अब कहते हैं अगर IMF ने मुज़ाकरात करने हैं तो सबसे पहले धांधली का ऑडिट कराए। जो लोग उनके पास मैंडेट नहीं है, जिनके पास कोई हक नहीं है, अवाम ने उनको हक हुक्मरानी नहीं दिया कि वो उनके हुक्मरान बने। ये अपने आप को देखना चाहे तो किसी भी बाजार में जाए, अवाम उनको इंशाअल्लाह ताला चोर आज़म का खिताब देंगे।
بانی پی ٹی آئی نے پہلے بھی آئی ایم ایف کو خط لکھ کر پاکستان کا قرض رکوانے کی کوشش کی، اب پھر وہی کام کرنے جا رہے ہیں۔ رہنما نون لیگ عطا تارڑ پی ٹی آئی پر برس پڑے، کہا یہ ٹولہ پاکستان کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ آئی ایم ایف کو خط لکھنے کا مطلب ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی دعوت دینا ہے۔ 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں پر حملہ کرنے والے ڈیجیٹل دہشت گردی پر اتر آئے۔ بلاول بھٹو زرداری کا دھاندلی کا الزام لگانے والوں کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا اعلان، کہا ایک فراڈیے نے NA 194 سے میری کامیابی کو دھاندلی سے تعبیر کیا، اپنے حلقے میں دھاندلی کے الزامات کو غیر سنجیدہ نہیں لے سکتا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے اپنے انتخابی حلقے کے تمام فارم 45 عوام کے سامنے رکھ دیے، کہا شکست خوردہ عناصر شکست تسلیم کرنے کے بجائے جھوٹ بولنے پر اتر آئے۔ اس الیکشن میں ہماری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کے کرپشن کے ریکارڈ توڑ دیے، اس لیے اس آئین کے تحفظ کو ہم اپنی ذمہ داری تصور کرتے ہیں۔ مبینہ دھاندلی کے خلاف JUI کا احتجاج کا فیصلہ، مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ انتخابات میں 75 سالہ کرپشن کے ریکارڈ توڑے گئے، ایک الیکشن کے بعد مسلسل دوسرا الیکشن متنازع ہو تو پارلیمان کی کیا اہمیت ہوگی۔ خیال تھا کہ اس دفعہ منصفانہ اور شفاف انتخابات ہوں گے، لیکن ایک بار پھر ہماری خواہش اور آئین کی بالادستی کو کچل دیا گیا۔ جنرل کونسل پارلیمانی سیاست سے علیحدگی کا اعلان کرے تو ساتھ دیں گے، قرارداد بھی منظور۔ پی ٹی آئی کے ایک لیڈر کے بہکاوے میں آ کر بیان دیا، تمام الزامات جھوٹے تھے۔ سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا نے الیکشن کمیشن میں بیان ریکارڈ کرا دیا، کہا پی ٹی آئی دور حکومت میں اس لیڈر کے ساتھ درینہ تعلقات قائم ہوئے۔ 9 مئی واقعے کے بعد پی ٹی آئی لیڈر لاہور میں روپوش اور رابطے میں تھا۔ NA 128, 46, 47 اور 48 سے انتخابی بے ضابطگیوں کے خلاف درخواستیں مسترد۔ الیکشن کمیشن نے ان حلقوں سے کامیاب اون چودھری، عقیل انجم، طارق فضل چودھری اور راجہ خرم کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بحال کر دیا۔ درخواست گزار سلمان اکرم راجہ، عامر مغل، شعیب شاہین اور علی بخاری کو الیکشن ٹریبیونل سے رجوع کرنے کا حکم۔ سندھ ہائی کورٹ کا پی ٹی آئی کو ملک بھر میں سوشل میڈیا سائٹ ایکس سروسز فوری بحال کرنے کا حکم۔ تحریری حکم نامے میں ایکس سروس بغیر کسی حلل اور بندش کے بحال رکھنے کی ہدایت، پی ٹی آئی کو بلا جواز انٹرنیٹ، ویب سائٹس، ایکس اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم بند کرنے سے روک دیا۔ سوشل میڈیا پر سرکاری افسران کو دھمکانے کے کیس میں GIT تشکیل، DGFIA کی سربراہی میں بننے والی کمیٹی میں ISI اور IB افسران بھی شامل۔ کمیٹی کے اجلاس میں گھنونی مہم میں ملوث تمام عناصر کے خلاف بلا امتیاز قانونی کارروائی کا فیصلہ۔ پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کی غلط رپورٹنگ کی وجہ سے کئی غلط فہمیاں پیدا کی جا رہی ہیں۔ ایسا تاثر دیا جا رہا ہے جیسے سپریم کورٹ نے دوسری آئینی ترمیم میں مسلمان کی تعریف سے انحراف کیا۔ یہ تاثر بھی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ جیسے مذہب کے خلاف جرائم کے متعلق مجموعہ تعزیرات پاکستان کی دفعات ختم کرنے کے لیے کہا گیا۔ یہ تاثر بالکل غلط ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے جاری اعلامیے میں وضاحت۔ عقیدہ ختم نبوت ہر مسلمان کا ایمان، 6 فروری کو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا۔ کچھ لوگوں نے اسے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی۔ علامہ طاہر اشرفی کی پریس کانفرنس، بولے کسی کو دین کے نام پر انتشار کی اجازت نہیں۔ نگران وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کا کہنا ہے کہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دے سکتے، کسی کو شکایت ہے تو نظر ثانی اپیل میں وضاحت لی جا سکتی ہے۔ نگراں حکومت کی کامیاب معاشی حکمت عملی، رواں مالی سال کے پہلے 7 ماہ میں ٹیکس وصولی میں 30% کا بڑا اضافہ۔ 1 جولائی سے 15 فروری تک 5150 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کیا گیا۔
वजारत खजाना के एलामी के मुताबिक गुज़श्ता माली साल में उसी अरसे में 3,973 अरब का टैक्स इकट्ठा हुआ। रवा माली साल के पहले 7 माह में मुकामी टैक्सों की वसूली में 40% इजाफा। मुकामी टैक्स वसूली का मजमूई टैक्स वसूली में हिस्सा 64% हो गया। विफाकी काबीना ने 7 अरब 49 करोड़ रुपए से जायद के रमजान रिलीफ पैकेज की मंजूरी दी। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटा, चीनी, घी, कुकिंग ऑयल, चावल और दालों समेत दिगर जरूरी अशिया रियायती निर्खों पर मिलेगी। काबीना ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर को तुर्किया की जानिब से तुर्किश आर्म फोर्सेस लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड वसूल करने की इजाजत दी। इजलास के एलामिये के मुताबिक अनवारुल हक काकड़ ने मुख्तसर अरसे में बेहतरीन काम पर वज़रा और सिविल सर्वेंट्स को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा, मुंतखब हुकूमत को ऐसा लायमल देकर जा रहे हैं जो मुल्क और कौम के बेहतरीन मफाद में है। पाकिस्तान सुपर लीग में कोयटा ग्लैडिएटर्स की मुसलसल तीसरी कामयाबी। इस्लामाबाद यूनाइटेड को 3 विकेट से शिकस्त दे दी। कोयटा ने 139 रन का हदफ 19वें ओवर में हासिल कर लिया। 2 कैचेस पकड़ने और 34 रन बनाने पर कप्तान रॉयली रोसू को मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया। चीन, तुर्किया और ईरान के काउंसिल जनरल्स ने चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की दावत पर कजाफी स्टेडियम में मैच देखा। शिकस्त खुर्दा पेशावर ज़ल्मी को पीएसएल में पहली फतह की तलाश। आज नाकाबिले शिकस्त कोयटा ग्लैडिएटर्स के मद्दे मुकाबिल होगी। पेशावर को पहले 2 मैचेस में नाकामी का सामना करना पड़ा। कोयटा 3 मैचेस में जीत के बाद पॉइंट्स टेबल पर दूसरे नंबर पर, मुल्तान सुल्तान्स सरे फहरिस्त।